बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। तो व्यूअर्स, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आप साथ रेमेडीज़ और रेसिपी शेयर करती हूँ और दुआओं का भी एक सिलसिला शुरू किया हुआ है। माशाल्लाह से दुआएं हमारी ज़िंदगी में बहुत ही अहमियत की हामिल हैं और हम अपने बेशतर काम रब ताला से दुआओं के ज़रिए से ही कबूल करवाते हैं। और जब हर तरफ से बेबसी हो जाती है तो सारे दरवाज़े जब बंद हो जाते हैं तो हम क्या करते हैं, दुआओं के ज़रिए रब ताला का दरवाज़ा खुलवा लेते हैं। और फिर क्या होता है, रब की अनायतें हमारे ऊपर हो जाती हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, उस रब की ज़ात का लाख लाख शुक्र अदा करें कि जब सारे दर बंद हो जाएं और रब का दर खुल जाता है। जब सारी दुनिया आपको छोड़ जाती है तो अल्लाह ताला आपको थाम लेते हैं, क्योंकि अल्लाह मियाँ हमारे से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं। तो इस चीज़ का भी शुक्र अदा करना चाहिए हमें कि हम एक अल्लाह को मानने वाले हैं और एक अल्लाह को ही थामने वाले हैं। और हम इधर उधर नहीं भटकते कि हम लोग कहाँ जाएं, क्या करें। हम क्या करते हैं, मसल्ला पकड़ लेते हैं और रब से दुआ करते हैं। मेरा तो व्यूअर्स यही रूटीन है कि मुझे जब भी कोई मुश्किल दरपेश होती है तो मैं बस मसल्ले पे बैठ जाती हूँ, रब से दुआ करती हूँ। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला जो हैं, ज़ाहिर है हमारी दुआएं जायज़ दुआएं होती हैं, हमारी ज़रूरतें होती हैं, अल्लाह ताला पूरी करते हैं। तो मैं अपने व्यूअर से भी यही कहती हूँ कि वो भी एहतमाम करें। एहतमाम बहुत ज़रूरी है। या फिर एक अच्छे इंसान बने, अल्लाह की मखलूक की खिदमत करें। अगर अपनी खिदमत करवानी है ना तो रब की मखलूक की खिदमत की तरफ लग जाएं, अच्छे अच्छे काम करें, काम खुद ब खुद निकलने शुरू हो जाएंगे। कुछ भी मसाइल नहीं है। तो व्यूअर्स, हमने कोशिश करनी है, क्योंकि कोशिश जो है वो अल्लाह मियाँ को पसंद है। सही कहते हैं कोशिश, बस अल्लाह मियाँ कहते हैं कोशिश करते रहो। और अल्लाह में देखते हैं कि इस बंदे की कैपेसिटी कितनी है, कितनी अहलियत ये रखता है, इसमें कितना पेशेंस है, मुझसे ये कितना मांग सकता है। बाज़ दफ़ा अल्लाह मियाँ ना दे के भी आज़मा रहे होते हैं कि मेरे बंदे की कैपेसिटी क्या है, कितना इसमें सब्र है। इसलिए सब्र जो है वो भी बहुत ज़रूरी है। तो इसलिए हमें इन सब चीज़ों से काम लेना चाहिए और अल्लाह ताला से मांगते रहना चाहिए। मुनासिब वक्त जब होता है तो अल्लाह मियाँ अता कर देते हैं। रब के फ़ैसले जो है ना हमारे हक़ में, वो बेहतरीन है। हम जो अपने फ़ैसले अपने लिए करते हैं वो बिल्कुल बेकार हैं। बाज़ बार वो फ़ैसले गलत हो जाते हैं। हमारे से कितनी गलतियाँ जो हैं वो सरज़द होती हैं ज़िंदगी में, और कितने हमें पछतावे होते हैं कि हाय हम ये ना करते तो ये हो जाता, वो ना करते तो ये हमारा काम गलत ना होता। तो इसलिए जो है अल्लाह मियाँ के फ़ैसलों पे हमें बिल्कुल उसके फ़ैसले को आमन्ना व सदकना कहना चाहिए, क्योंकि अल्लाह के फ़ैसले बेहतरीन फ़ैसले हैं हमारे हक़ में। तो व्यूअर्स, गुफ्तगू हो गई है बहुत ज़्यादा, तो चलिए आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो आज की वीडियो जो है वो बहुत ही ख़ास और अहम है। तो क्या है ये, हमारे ख़यालात, अल्फाज, जज्बात, ख्वाब और दुआएं हमारे बातिन की अक्कासी करती हैं। इनमें पाकीज़गी लानी है, हमने इनको पाकीज़ा करना है, फिर रब ताला के आगे पेश करनी है। ज़िंदगी खुद ब खुद खूबसूरत और पुरसुकीन हो जाएगी। अगर हम अपनी गुफ्तगू से गीबत, तोहमत, झूठ और बहतान निकाल दें तो हमारे पास बाकी बस खामोशी रह जाती है, जो कि एक बेहतरीन इबादत है। अब जो अपनी ज़िंदगी अच्छी करने के लिए हमने क्या करना है, कोशिश, जैसे कि मैं आपको पहले भी बता रही हूँ कि कोशिश जो है वो बहुत ही ज़रूरी है। कुछ चीज़ों को हमने ज़िंदगी से अपनी निकालना है। एक तो गुफ्तगू में हमने अपना बहुत ज़्यादा तमीज़ और तहज़ीब लेके आनी है। गीबत से बचना है व्यूअर्स, बस लोगों की बातें नहीं करनी।
کوشش کرنی ہے، ایک دم سے تو نہیں ہو جائے گا، کوشش کریں، غیبت نہ کریں، غیبت بہت بری بات ہے، کسی کی پیٹھ پیچھے آپ نے اس کی برائیاں نہیں کرنی، اس کے گناہ ہمیں چڑھ رہے ہوتے ہیں نا، اور ہم اس کے گناہ اتار کے اپنے کندھوں پہ ڈال رہے ہیں، اپنے اعمال کو خراب کر رہے ہیں۔ تہمت بھی نہیں لگانی، تہمت اتنی بری چیز ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، جب تک صحیح طور پہ دیکھ نہ لیں آپ نے تہمت نہیں لگانی، یہ تہمت اتنی بری چیز ہے، پلٹ کے واپس آتی ہے۔ اگر غلط الزام کسی پہ لگ گیا ہے نا تو یقین کریں اگر وہ اس میں نہیں ہے نا تو پھر وہ پلٹ کے آتا ہے، بدلہ لینے آتا ہے۔ اور جھوٹ سچ کی باتیں بالکل بھی نہیں زندگی میں شامل کرنی، سچی باتیں کریں، اچھی باتیں کریں، اور جتنی زیادہ گفتگو کریں گے نا اتنا زیادہ فساد پڑتا ہے، اس لیے خاموش رہنا اور بہتان کو بھی نکال دینا اپنی زندگی سے، تو ہمارے پاس باقی خاموشی رہ جاتی ہے جو کہ ایک بہترین عبادت ہے۔ خاموشی بھی ایک عبادت ہے، جب تک آپ خاموش رہیں گے، ہم لوگ خاموش رہیں گے، کیا ہوگا؟ کچھ بھی نہیں ہونا، فرشتے کچھ لکھیں گے ہی نہیں ہمارے لیے، تو پھر ہمارے گناہ نہیں بڑھیں گے نا۔ اب دو بندے بیٹھے ہیں اور شروع ہو گئے ہیں اس کی باتیں اس کی باتیں اس کی باتیں، فیملی والوں کی باتیں، تو یہ باتیں نہیں کرنی۔ میرا دل چاہتا ہے کہ سادہ الفاظ میں آپ سے بات کروں، تو ہم نے یہ وہ باتیں بالکل بھی نہیں کرنی، لوگوں کی باتوں کو دل سے نکال دیں، کیونکہ لوگوں نے جو ہے آپ کے لیے کچھ نہیں کرنا، آپ کو جنت میں نہیں لے کے جانا، انہوں نے آپ کے اعمال نہیں بڑھا دینے۔ اگر ایسے لوگ جو نیگیٹیوٹی پھیلاتے ہیں اور آپٹیمسٹ نہیں ہے، پیسیمسٹ ہیں، تو ان لوگوں کو زندگی سے خارج کر دیں آپ لوگ، بس ملنا جلنا بے شک ختم نہ کریں، بس ان سے ایسے ملیں نا، ایک رویہ ہوتا ہے انسان کا جو کہ خود ہی لوگوں کو بتا دیتا ہے کہ یہ ہمارے سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ، اللہ رسول کا بھی حکم ہے کہ اگر ایسے لوگ آپ کی زندگی میں ہیں جنہوں نے آپ کی زندگی کو جہنم وصل کر دیا ہے، ہر وقت فساد، جھگڑا اور غیبت، بہتان کرتے رہتے ہیں آپ کے اوپر، تو آپ نے ان سے کنارہ کشی اختیار کرنی ہے۔ حضرت عبداللہ بن ابی کا بھی یہی واقعہ ہوا تھا کہ وہ اچھے انسان نہیں تھے، اللہ تعالیٰ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے کنارہ کشی اختیار کر لی تھی۔ اپنا کرتا بے شک دے دیا تھا، جب ان کا بیٹا اچھا تھا لینے کے لیے آیا تو آپ نے اپنا کرتا بے شک دے دیا تھا، پھر بھی کہہ دیا تھا کہ اس کرتے کی وجہ سے، حالانکہ بخشش ہو جاتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر چیز سے، اللہ تعالیٰ بخش دیتے لوگوں کو، تو پر انہوں نے کہا تھا کہ یہ بھی میرا کرتا کچھ بھی کرنے والا نہیں ہے، کیونکہ تم ایک اچھے انسان ہو۔ ان کے بیٹے کو کہا اس وجہ سے میں دے رہا ہوں۔ تو بس پھر ہم نے کوشش کرتے رہنا ہے اور ان لوگوں سے بچنا ہے، اور اپنے اعمال کو برا نہیں کرنا۔ اپنی صفائی پیش کرنے کی بھی لوگوں کے آگے بہت زیادہ ضرورت نہیں ہوتی، وقت جو ہے وہ بہترین فیصلہ کرتا ہے، اور خود بخود ایک وقت میں آ کے سمجھنا شروع ہو جاتا ہے، سب کو سمجھ آنی شروع ہو جاتی ہے کہ کیا واقعہ تھا، کیا ہوا تھا، اور کس نے گڑبڑ کی تھی۔ یقین کریں اپنا ایکسپیرینس آپ سے یہ میں بیان کر رہی ہوں، اور پھر وہی لوگ جنہوں نے بڑھ چڑھ کے آپ کی ٹانگیں کھینچی تھی نا، آپ کے آگے شرمندہ ہوتے ہیں، کیونکہ ضمیر جو ہے نا ویورس، ملامت کر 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 کے ان کا سکون تباہ کر دیتا ہے۔ اور جب ساری دنیا کی نعمتیں آپ کے پاس حاصل ہوں اور جناب سکون حاصل نہ ہو تو کیا ہوتا ہے؟ آپ کی زندگی اجیرن ہو جاتی ہے، اجیرن ہو جاتی ہے، کچھ بھی نہ ہو، سکون سے رات کو سوئیں۔ تو اس کے لیے یہ اس ساری چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں ان کو زندگی میں شامل کرنا ہوگا، سکون اور اپنے امن کے لیے، اپنے امن اور سکون کے لیے، اپنے گھر کا سکون لوگوں کی وجہ سے نہ برباد کریں، اپنے بیوی بچوں کو مت ڈانٹیں، ان سے پیار محبت کریں جو اللہ رسول کا حکم ہے، اور ان سے محبت کریں، ان پہ عافیت کریں، سکون پہنچائیں، تو آپ ایک بہترین انسان ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔